अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डियर स्टूडेंट्स, 9th क्लास फिज़िक्स के शार्ट क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी शेयर किए थे। तो आज की इस वीडियो में तमाम बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए फ़िज़िक्स के 9th क्लास के मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले आप लोगों को बता दूँ कि आप लोगों का किसी भी टोटल 9 चैप्टर हैं, तो 3-3 चैप्टर करके पेयर बने हुए हैं। तो उन 3 चैप्टर में से किसी 2 चैप्टर में से एक में से न्यूमेरिकल और एक में से थ्योरेटिकल क्वेश्चन जो है वो आएगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो पूरी बुक के आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चन जो है वो तैयार कर लें तो ज़्यादा बेस्ट है। तो मैंने पूरी बुक से ही जो इम्पोर्टेंट थ्योरेटिकल क्वेश्चन हैं वो इम्पोर्टेंट निकाले हैं और कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट निकाले हैं। जो मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं उनकी तादाद पूरी बुक में सिर्फ 10 है। तो कोशिश करें ये 10 जो है अच्छी तरह कर लें और बाकी जो इम्पोर्टेंट मेंशन हैं उनको भी आप देख के जाएं। इसके अलावा थ्योरेटिकल क्वेश्चन जो मोस्टली आते हैं वो आप जो डेफिनेशंस जो मैंने गैस जो शेयर किया हुआ है शार्ट क्वेश्चंस का, अगर आप वो कर लेंगे तो वहाँ से भी काफ़ी सारे आपके लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो कवर हो जाएंगे। मीन्स दो आप लोगों के डेफिनेशंस जो हैं उनके दरमियान डिफरेंस जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ जाता है। तो लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो करने के लिए ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन जो है ये लाजमी तैयार करने हैं और साथ जो है आप जो शार्ट क्वेश्चन करेंगे वो भी एज अ लॉन्ग क्वेश्चन ही आपके तैयार होंगे। तो सबसे पहले चैप्टर नंबर 1 है। तो चैप्टर नंबर 1 से बहुत कम ऐसा होता है कि थ्योरेटिकल क्वेश्चन आए, अगर आए भी सही इस चैप्टर में से तो न्यूमेरिकल जो है वो आता है। लेकिन फिर भी जो आ चुके हैं पेपर में उस लिहाज से इम्पोर्टेंट मैं बता देता हूँ। पहला है व्हाट इज़ मीन्ड बाय स्टॉप वॉच, आल्सो डिस्क्राइब इट्स टाइप्स। स्टॉप वॉच और इसकी एग्जाम पर नोट लिखें। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं वो मैंने मेंशन किए हुए हैं। फाइंड द मास ऑफ अ पीस ऑफ स्मॉल स्टोन विद द हेल्प ऑफ फिजिकल बैलेंस। फिजिकल बैलेंस की मदद से छोटे पत्थर का मास मालूम करें। उसके बाद है डिफाइन सिग्निफिकेंट फिगर्स, राइट डाउन टू रूल्स इन आइडेंटिफाइंग सिग्निफिकेंट फिगर्स। नुमाया हिस्सों से क्या मुराद है, इनकी पहचान के 2 असूल लिखें। तो ये मतलब स्पेसिफिकली जो लॉन्ग क्वेश्चन है उस लिहाज से अहम है। नहीं तो वर्नियर कैलिपर्स और एसआई सिस्टम यूनिट्स जो है वो भी पेपर में पूछे जा सकते हैं पहले यूनिट में से। उसके बाद दूसरा चैप्टर जो है इसमें हरकत की जो तीनों मसवातें हैं ग्राफ की मदद से, ये अहम तरीन है। मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन विद द हेल्प ऑफ ग्राफ। इसमें दूसरी जो है सेकंड जो है मोशन इक्वेशन ऑफ मोशन, ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद तीसरे नंबर वाली इंपॉर्टेंट है, पहले वाली जो है वो थोड़ी कम है। तो मतलब दूसरे वाली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फिर तीसरे वाली, फिर पहले वाली। तो इसी चीज़ को आपने अपने माइंड में रख कर जो है वो तैयार करना है। और पेपर में ज़्यादातर जो है वो लाजमी पूछा जाता है। अगर इस चैप्टर में से कोई क्वेश्चन आए तो ज़्यादातर जो है ये वाला आता है या फिर सिंपल जो है 2 चीज़ों के दरमियान डिफरेंस वाला आता है। तो बहुत ही आसान है। या मोशंस की जो टाइप्स हैं वो भी आ जाता है। तो नेक्स्ट चैप्टर नंबर 3 जो है इसमें पहला क्वेश्चन है स्टेट एंड एक्सप्लेन न्यूटन फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड लॉ ऑफ मोशन। न्यूटन के कानून का पहला दूसरा तीसरा कानून जो है वो मोशन का वो बयान करें। तो इन तीनों में से जो दूसरा है वो बहुत ज़्यादा अहम है। उसके बाद है राइट डिफरेंस बिटवीन मास एंड वेट। मास और वज़न के दरमियान 4 फ़र्क लिखें। नेक्स्ट जो है वो है हाउ कैन यू रिलेट अ फोर्स विद द चेंज ऑफ मोमेंटम ऑफ अ बॉडी, प्रूव इट। किसी जिस्म में मोमेंटम में तब्दीली और फोर्स के दरमियान ताल्लुक साबित करें। नेक्स्ट है स्टेट लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, एक्सप्लेन इट विद बाल्स एग्जाम्पल। मोमेंटम का लॉ ऑफ कंजर्वेशन मिसालों के साथ वाज़ह करें। ये जो है ये भी बहुत ज़्यादा अहम क्वेश्चन है। नेक्स्ट है डिफाइन फ्रिक्शन, इट्स एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस एंड मेथड टू रिड्यूस फ्रिक्शन। फ्रिक्शन की तारीफ करें, इसके फ़ायदे नुकसानात लिखें और इसको किन तरीक़ों के साथ कम किया जा सकता है। नेक्स्ट चैप्टर नंबर 4 है व्हाट इज़ मीन बाय रेजोल्यूशन ऑफ फोर्स, रिजॉल्व ऑफ फोर्स एफ इनटू परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स। रेजोल्यूशन ऑफ फोर्स से क्या मुराद है, फोर्स को अमूदी कंपोनेंट्स में तहरीर करें। ये चैप्टर नंबर 4 का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद एक्सप्लेन 3 स्टेट्स ऑफ इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम की तीनों हालतों की वजाहत करें। नेक्स्ट है एक्सप्लेन कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम की शराइत पर नोट लिखें। तो ये इस चैप्टर का सबसे ज़्यादा अहम क्वेश्चन है, शराइत वाला या कंडीशन वाला। नेक्स्ट चैप्टर नंबर 5 है
ڈیفائن دا لا آف گریویٹیشن اینڈ ڈرائیو اٹس ایکویشن. لا آف گریویٹیشن کی تعریف کریں، اس کی مساوات کریں، یا گریویٹیشن کے قانون کی تعریف کریں، اس کی مساوات اخذ کریں. اس کے بعد ہے بائی لا آف گریویٹیشن فائنڈ دا ماس آف ارتھ. گریویٹیشن کے قانون کی مدد سے زمین کا ماس معلوم کریں. تو یہ چیپٹر نمبر 5 کا امپورٹنٹ کویسچن ہے سب سے زیادہ، باقی امپورٹنٹ ہیں، یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد ہے ایکسپلین ویریشن آف جی ود الٹیٹیوڈ. بلندی کے ساتھ جی میں تبدیلی کی وضاحت کریں. نیکسٹ ہے ڈرائیو دا ایکویشن آف آربیٹل ویلاسٹی آف آرٹیفیشیل سیٹلائٹ. مصنوعی سیٹلائٹ کی آربیٹل ویلاسٹی کی مساوات اخذ کریں. تو باقی میں آپ کو کہہ چکا ہوں کہ شارٹ کویسچن کے طور پر بھی یہ آرٹیفیشیل یا نیچرل سیٹلائٹ یہ ویسے بھی پوچھے جا سکتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ چیپٹر نمبر 6 ڈیفائن کائنیٹک انرجی اینڈ پوٹینشیل انرجی آلسو پروو دیئر ایکویشن. کائنیٹک انرجی اور پوٹینشیل انرجی کی تعریف کریں اور ان کی مساوات اخذ کریں. تو یہ جو ہے چھٹا چیپٹر کا یہ والا کویسچن کائنیٹک اور پوٹینشیل انرجی والا سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، خاص طور پہ کائنیٹک انرجی والا. اس کے بعد ہے رائٹ اے نوٹ آن نان رینیویبل سورسز آف انرجی. انرجی کے ناقابل تجدید ذرائع پر نوٹ لکھیں. نیکسٹ رائٹ اے نوٹ آن سولر ہاؤس ہیٹنگ سسٹم. سولر ہاؤس ہیٹنگ سسٹم پر نوٹ لکھیں. اس کے بعد نیکسٹ چیپٹر نمبر 7 ہے ڈیفائن اے فارمولا ٹو فائنڈ پریشر ان لیکوڈ. مائعات میں پریشر معلوم کرنے کے لیے فارمولا اخذ کریں. اس کے بعد موسٹ امپورٹنٹ کویسچن ہے اس چیپٹر کا ایکسپلین دا پاسکل لا ود دا ہیلپ آف ہائیڈرولک پریس. ہائیڈرولک پریس کی مدد سے پاسکل کے قانون کی وضاحت کریں. نیکسٹ ہے اسٹیٹ ارشمیدس پرنسپل اینڈ ڈرائیو دا ایکویشن. ارشمیدس کے اصول کی وضاحت کریں. اس کے بعد ہے ڈیفائن ینگ ماڈولس اینڈ ڈرائیو اٹس ایکویشن. ینگ ماڈولس کی تعریف کریں اور اس کی مساوات اخذ کریں. اس کے بعد نیکسٹ چیپٹر نمبر 8 ہے ڈیفائن ویپوریشن. آلسو رائٹ دا ویریس فیکٹر آن وچ ریٹ آف ویپوریشن ڈیپینڈز. ویپوریشن کی تعریف کریں، نیز بتائیں ویپوریشن کی شرح کن عوامل پر منحصر ہوتی ہے. یہ بہت زیادہ اہم کویسچن ہے اس چیپٹر کا. اس کے بعد ڈیفائن لینئر تھرمل ایکسپریشن ان سالڈز. ڈرائیو اٹس فارمولا. ٹھوس میں طولی حرارتی پھیلاؤ سے کیا مراد ہے، اس کا فارمولا اخذ کریں. نیکسٹ ہے ڈیفائن والیوم تھرمل ایکسپینشن. ڈرائیو دا ایکویشن. والیوم میں حرارتی پھیلاؤ سے کیا مراد ہے، اس کی مساوات اخذ کریں. یہ بھی بہت امپورٹنٹ کویسچن ہے. اس کے بعد ہے واٹ از تھرمامیٹر. آلسو رائٹ دا کریکٹرسٹکس آف لیکوڈ یوز ان تھرمامیٹر. تھرمامیٹر کیا ہے، تھرمامیٹر میں استعمال ہونے والے مائع کی خصوصیات لکھیں. اور لاسٹ کویسچن ہے اس چیپٹر کا ڈیفائن اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی. ڈسکرائب امپورٹینس آف لارج اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی ان واٹر. حرارت مخصوصہ کی گنجائش سے کیا مراد ہے، پانی میں اس کی اہمیت بیان کریں. اس کے بعد چیپٹر نمبر 9 واٹ از مینڈ بائی تھرمل کنڈکٹیوٹی آن واٹ فیکٹر اٹس ڈیپینڈز. آلسو ڈرائیو اٹس ایکویشن. تھرمل کنڈکٹیوٹی سے کیا مراد ہے، یہ کن عوامل پر منحصر ہوتی ہے، نیز اس کی مساوات بھی اخذ کریں. یہ بہت امپورٹنٹ کویسچن ہے چیپٹر نمبر 9 کا. اس کے بعد ہے لینڈ اینڈ سی بریز آر ایگزامپل آف کنویکشن. ایکسپلینڈ یا یہ پھر اس طرح بھی آ سکتا ہے ڈیفائن کنویکشن اینڈ آلسو رائٹ اٹس ایگزامپل. تو سمندری اور زمینی ہواؤں کنویکشن کی مثالیں ہیں، یا کنویکشن پر مکمل جو ہے نوٹ لکھنا بھی آ سکتا ہے، تو یہ ان کی ایگزامپل کے طور پر پوچھی جا سکتی ہیں. اس کے بعد ہے ڈیفائن ریڈیشن. ہاؤ ہیٹ ریچ اس فرام سن. آلسو رائٹ اپلیکیشن اینڈ سیکوینس آف ریڈیشن. ریڈیشن کی تعریف کریں اور بتائیں کہ سورج سے روشنی ہم تک کیسے پہنچتی ہے. نیز ریڈیشن کے اطلاق اور نتائج بھی لکھیں. بہت ہی امپورٹنٹ کویسچن ہے. نیکسٹ ہے ایکسپلین گرین ہاؤس افیکٹ اینڈ گلوبل وارمنگ. گرین ہاؤس افیکٹ اور گلوبل وارمنگ کی وضاحت کریں، یا ان کا آپس میں ریلیشن یا تعلق بھی آ سکتا ہے. لاسٹ کویسچن ہے آپ کی فزکس کا امپورٹنٹ لانگ. ایکسپلین ان ڈیٹیل دا فیسز اینڈ یوزز آف لیزلی کیوب. لیزلی کیوب اور اس کے استعمالات پر نوٹ لکھیں. تو یہ ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ لوگوں کے موسٹ امپورٹنٹ جو ہیں وہ 9th کلاس فزکس کے لانگ کویسچن ہیں. ہر چیپٹر میں 3-4 لانگ کویسچن ہیں، اور ان میں سے بھی جو موسٹ امپورٹنٹ ہیں وہ میں نے مینشن کیے ہوئے ہیں. تو ان کو اچھی طرح کریں انشاءاللہ. یہ کرنے کے بعد جو میں نے آلریڈی شارٹ کویسچن گیس شیئر کیا ہوا ہے وہ کرنے کے بعد آپ کا شارٹ اور لانگ دونوں طرح سے جو ہے وہ کویسچن انشاءاللہ اٹیمپٹ جو ہیں وہ ہو جائیں گے. پورے نمبر کے 48 نمبر کا سبجیکٹیو ہوتا ہے، تو سارا جو ہے وہ اٹیمپٹ ہو جائے گا. ایم سی کیو جو ہے وہ بھی میں شیئر کر دوں گا. تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ جو بھی ویڈیو میں شیئر کروں وہ آپ لوگوں کو گیس پیپر جو ہے نوٹیفیکیشن کی صورت میں ملتا رہے. تو نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے نیکسٹ گیس پیپر کے ساتھ ملتے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.